बैठ कर नमाज पढ़ना एक रूहानी राज जिसे बहुत से लोग नहीं जानते। नाजरीन, बैठ कर नमाज पढ़ना एक ऐसा राज है जिसे 80% मुसलमान नहीं जानते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स बैठ कर नमाज पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके घर में 3 चीजें नाजिल फरमाता है। पहली चीज है गुर्बत। अब सवाल यह है, क्या सचमुच बैठ कर नमाज पढ़ने से घर में गुर्बत आती है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बूढ़े, हजरत या नौजवान बैठकर नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह ताला उनके घर में ये 3 चीजें नाजिल फरमाता है। प्यारे दोस्तों, नमाज इस्लाम का सबसे अहम रुकन है जो बंदे को सीधे अल्लाह ताला से जोड़ती है। लेकिन कई बार बीमारी, कमजोरी या किसी उज्र की वजह से खड़े होकर नमाज अदा करने से कासिर होता है। ऐसे में सवाल पैदा होता है कि बैठकर नमाज पढ़ने का क्या हुक्म है? क्या यह जायज़ है? क्या इससे नमाज की फजीलत में कमी आती है, या बैठकर नमाज पढ़ने से वही सवाब मिलेगा जो खड़े होकर पढ़ने में है? कुछ लोग यह समझते हैं कि बैठकर नमाज पढ़ना सिर्फ बीमारों के लिए है, जबकि कुछ लोग बिना किसी उज्र के भी बैठकर नमाज अदा करते हैं। ऐसे में यह जानना जरूरी है कि शरीयत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में क्या हुक्म फरमाया, सहाबाए इकराम और फुकहा का क्या मौक़िफ़ है, और किन हालात में बैठकर नमाज पढ़ना जायज़ है और कब नाजायज़ हो जाता है। इस वीडियो में हम कुरान और हदीस की रोशनी में इन तमाम सवालात के जवाब समझेंगे, ताकि कोई भी गलत फहमी बाकी ना रहे और हम अपनी नमाज को शरीयत के मुताबिक सही अदा कर सकें। दोस्तों, हम एक ऐसे दौर में जी रहे हैं जहां दीन की ज़ाहिरी इबादत को तो जानते हैं, लेकिन इनके बतनी असरार और रूहानी असर में गाफिल हो चुके हैं। नमाज जो मोमिन की मिराज है, सिर्फ खड़े होकर ही नहीं पढ़ी जाती, बल्कि शरीयत ने इस अजीम इबादत को हर हाल में अदा करने की सहूलत दी है। चाहे इंसान खड़ा हो, बैठा हो, लेटा हो या इशारे से अदा करे, लेकिन बैठकर नमाज पढ़ने में एक ऐसा राज छुपा है जिसे बहुत से मुसलमान नहीं जानते। यह कोई आम बात नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी इस तरीके को इख्तियार किया और उम्मत के लिए आसान बना दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फरमान हमें हैरत में डाल देता है कि जो शख्स बैठकर नमाज पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके घर में 3 चीज़ें नाजिल फरमाता है। सोचिए, यह अमल जो बुनियादी तौर पर कमज़ोर या माजूर अफराद के लिए रियायत के तौर पर दिया गया था, उसमें अल्लाह ताला ने ऐसी रूहानी बरकतें छुपा रखी हैं जो आम आँख से नज़र नहीं आती। हकीकत यह है कि हम ज़्यादातर नमाज के सिर्फ ज़ाहिरी पहलू पर बात करते हैं, कितनी रकात, कौन सा वक्त, कौन सी दुआ, लेकिन नमाज का जो रूहानी पहलू है, जो दिल को नरम करता है, आँखों को नम करता है और रब से ताल्लुक़ को मजबूत करता है, उस पर गौर करना हमारी आदत से निकल चुका है। बैठकर नमाज पढ़ना इसी रूहानी असर की एक छुपी हुई कुंजी है। आज के दौर में जहां जिस्मानी कमजोरी, बुढ़ापा, बीमारी या दुनियावी मशगूलियत की वजह से बहुत से लोग मुकम्मल क़याम के साथ नमाज अदा नहीं कर पाते, उनके लिए शरीयत की तरफ से यह सहूलत और रहमत है। मगर बहुत कम लोग जानते हैं कि यह सहूलत सिर्फ मजबूरों के लिए नहीं, बल्कि इसके पीछे एक खास रब्बानी राज छुपा है। अगर आप उन लोगों में शामिल हैं जो किसी वजह से खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकते, या आपके अजीज़ों में कोई ऐसा है, तो यह अमल आपके लिए राहत और सुकून का पैगाम है। और अगर आप सेहतमंद हैं, तब भी यह जानकर हैरत होगी कि बैठकर नमाज पढ़ने वालों पर अल्लाह ताला की रहमत एक खास अंदाज में नाजिल होती है। दोस्तों, हमारी आज की यह बात सिर्फ मालूमात का खजाना नहीं, बल्कि दिलों को झंझोड़ने, आँखों को नम करने और दिल में मोहब्बत इलाही जगाने का एक तोहफा है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह अपनी उम्र के आखिरी दिनों में अक्सर बैठकर नमाज पढ़ते थे। यह हदीस इस बात का वाज़ेह सबूत है कि बैठकर नमाज पढ़ना महज रियायत नहीं, बल्कि एक सुन्नत अमल भी है। जब हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इसे इख्तियार फरमाया, तो इसमें यकीनन कोई रूहानी राज और हिकमत मौजूद है।
بعض उलेमा के नज़दीक बैठकर नमाज पढ़ने से बंदे की आजूजी, इनकिसारी और खुशू में इजाफा होता है, क्योंकि वह खुद को अल्लाह के सामने कमज़ोर और मोहताज पाता है। यही वह हालत है जिसमें बंदे का दिल ज़्यादा नरम होता है, आंखें जल्दी भीग जाती हैं और ज़बान ज़्यादा इखलास से दुआ करती है। यही वजह है कि बाज़ सूफियाए किराम और औलियाए अल्लाह अपनी हालत सेहत के बावजूद भी बैठकर नमाज अदा करते हैं, ताकि खुशू और खुजू का वह दर्जा हासिल हो जिसकी तलब हर हक परस्त इबादत गुजार को होती है। यह रिवायत अहले ईमान के लिए एक निहायत खुशखबरी है कि जो शख्स किसी मजबूरी, बीमारी, कमजोरी या फिक्र खुशू की नीयत से बैठकर नमाज अदा करता है, अल्लाह ताला उसके घर को 3 अजीज इनामात से नवाजता है। यह सिर्फ दावा नहीं बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़बान से निकला हुआ वह फरमान है जिस पर हर मुसलमान को मुकम्मल यकीन होना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स बैठकर नमाज पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके घर में 3 चीज़ें नाजिल फरमाता है। गुर्बत को दूर कर देता है, बीमारी को दूर कर देता है और उस घर में सुकून व रहमत नाजिल फरमाता है। यह अल्फाज जो कि सादा है, मगर इनमें जो रूहानियत का खजाना छुपा है वह बेहद कीमती है। इन 3 इनामात पर गौर किया जाए तो अंदाज़ा हो जाता है कि यह इंसान की ज़िंदगी के सबसे बड़े मसाइल का हल है। गुर्बत सिर्फ माली कमी को नहीं कहते, बल्कि ज़िंदगी की हर तंगी, हर महरूमी, हर बेकारपन भी दर हकीकत गुर्बत ही की मुख्तलिफ सूरतें हैं। जो शख्स बैठकर खुशू से नमाज अदा करता है, अल्लाह ताला उसके रिज़्क में बरकत पैदा करता है। यह बरकत सिर्फ माल की ज़्यादती में नहीं बल्कि उसकी हिफाजत, हिदायत और पाकीज़गी में भी होती है। ऐसे घरों में रिज़्क कम हो तब भी बरकत से काफ़ी होता है और कभी भूख, सवाल या जिल्लत की नौबत नहीं आती। बाज़ लोग जिस्मानी कमज़ोरी या दायमी बीमारी की हालत में क़याम नहीं कर सकते। उनके दिल में यह ख्याल आता है कि शायद उनकी इबादत नाकिस है या अल्लाह को कम पसंद है। हालांकि हकीकत इसके बरअक्स है। बैठकर नमाज पढ़ना ऐसे बंदों के लिए अल्लाह की रहमत है और इसी इबादत के ज़रिए अल्लाह ताला उनके जिस्मानी और रूहानी अमराज को दूर फरमा देता है। जिस घर में ऐसा बंदा हो, उस घर पर भी शिफा की तजल्लियात उतरती है और अहले खाना को भी इस इबादत का फ़ायदा पहुँचता है। आज का इंसान सब कुछ होने के बावजूद बेसुकून है। दुनियावी आसाइशें, दौलत, शोहरत, हर चीज़ के बावजूद दिल खाली है। लेकिन जहाँ बैठकर नमाज अदा की जाती है, अल्लाह ताला वहाँ सुकून, रहमत और मोहब्बत के फरिश्तों को नाजिल फरमाता है। ऐसे घरों में रूहानी माहौल पैदा होता है जहाँ दिलों को सुकून मिलता है, बच्चे सहले बनते हैं और ज़बानों पर नरमी और जिक्र इलाही जारी रहता है। इन 3 नेमतों को अगर गौर से समझा जाए तो यह दर हकीकत एक घर की दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी की बुनियाद है। वह घर जहाँ बैठकर नमाज पढ़ी जाती है वह जन्नत के साए में आ जाता है। नाजरीन, अल्लाह ताला ने नमाज को बंदे के लिए एक इबादत और उससे ताल्लुक़ मजबूत करने का जरिया बनाया है। यह रूहानी सुकून, बुराइयों से बचाव, नज़्म और जबत और आखिरत में कामयाबी का सबब बनती है। नमाज दिल को सुकून देती है, गुनाहों की माफ़ी का जरिया बनती है और इंसान को अल्लाह ताला की याद में रखती है ताकि वह बुरे कामों से दूर रहे। नमाज शुक्रगुजारी का बेहतरीन तरीका है, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें बेशुमार नेमतें दी हैं और नमाज के ज़रिए हम उसका शुक्र अदा करते हैं। यह इंसान में आजूजी और इनकिसारी पैदा करती है, क्योंकि वह अल्लाह ताला के सामने झुककर अपनी कमज़ोरी का एतराफ़ करता है। नमाज कबूलियत का जरिया भी है, क्योंकि हर नमाज के बाद रब ताला से मांगने का बेहतर वक्त होता है। नमाज जिस्मानी सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसके मुख्तलिफ अरकान जैसे रुकू और सजदा जिस्म मुत्तहर रखते हैं और जिस्मानी निज़ाम को दुरुस्त रखने में मदद देते हैं। नमाज अल्लाह ताला के कुर्ब का जरिया है, क्योंकि जब बंदा सजदे में जाता है तो वह अपने रब के सबसे करीब होता है। यह दुनियावी परेशानियों और गमों से निजात दिलाती है,
کیونکہ جب بندہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہو کر اس سے بات کرتا ہے تو اس کے دل میں سکون اور اطمینان پیدا ہوتا ہے۔ یہ صبر اور استقامت سکھاتی ہے، کیونکہ نماز کے ذریعے بندہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھنا سیکھتا ہے۔ یہ وقت کی پابندی اور نظم و ضبط کی عادت ڈالتی ہے، کیونکہ دن میں 5 وقت مخصوص اوقات پر نماز پڑھنے سے انسان میں نظم و ضبط پیدا ہوتا ہے۔ نماز اللہ کی رحمتوں اور برکتوں کو کھینچ لاتی ہے، کیونکہ جو شخص نماز پڑھتا ہے اس پر اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت اور حفاظت ہوتی ہے۔ یہ شیطان سے حفاظت کا ذریعہ ہی، کیونکہ جو بندہ نماز کا عادی ہوتا ہے شیطان اس سے دور رہتا ہے۔ یہ قبر اور آخرت کی روشنی ہے، کیونکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ نماز قیامت کے دن مومن کے لیے نور ہوگی۔ یہ گناہوں کی معافی اور ان کے مٹنے کا سبب بنتی ہے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز گناہوں کو ایسے دھو دیتی ہے جیسے پانی میل کو دھو دیتا ہے۔ یہ مال اور دولت میں برکت کا ذریعہ ہے، کیونکہ جو لوگ نماز کی پابندی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں اضافہ فرماتا ہے۔ یہ معاشرتی برائیوں سے بچاتی ہے، کیونکہ جو شخص نماز پڑھتا ہے وہ چوری، جھوٹ، ظلم اور بے حیائی سے بچنے کی کوشش کرتا ہے، اور جو شخص نماز پڑھتا ہے اس کا دل اللہ تعالیٰ کی طرف سے صحیح فیصلے کرنے کے لیے روشن ہو جاتا ہے۔ یہ غربت اور تنگ دستی سے نجات کا ذریعہ بنتی ہے، کیونکہ جو لوگ نماز قائم کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں کشادگی فرماتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے حفاظت کا ذریعہ ہے، کیونکہ جو نماز کی پابندی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے دنیا اور آخرت کے عذاب سے بچا لیتا ہے۔ یہ قبر کی وحشت اور اندھیرے سے نجات کا سبب بنتی ہے، کیونکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ نماز قبر میں روشنی بن کر آتی ہے۔ یہ دل کی سختی کو ختم کر کے انسان کو ڈر، مزاج اور دوسروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے والا بناتی ہے۔ یہ تمام انبیاء علیہ السلام کی سنت اور تعلیمات کا خلاصہ ہے، کیونکہ ہر نبی نے اپنی امت کو نماز کی تاکید کی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ محبت کو بڑھاتی ہے، کیونکہ جو شخص نماز میں اللہ تعالیٰ سے راز و نیاز کرتا ہے اس کا دل اللہ تعالیٰ کی محبت سے بھر جاتا ہے۔ یہ دنیا میں کامیابی اور آخرت میں جنت حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جنت کا وعدہ ان لوگوں سے کیا ہے جو نماز کی پابندی کرتے ہیں۔ نماز ایمان کی پہچان ہے، کیونکہ جو شخص اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکتا ہے وہی سچا مومن ہوتا ہے۔ یہ جہنم کی آگ سے ڈھال ہے، کیونکہ جو نماز قائم کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے عذاب سے محفوظ رکھتا ہے۔ یہ زندگی کا نظم و ضبط ہے، کیونکہ 5 وقت نماز پڑھنے والا کبھی وقت ضائع نہیں کرتا۔ قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا حساب ہوگا، اور جو اس میں کامیاب ہوگا اس کے لیے آگے سب کچھ آسان ہو جائے گا۔ یہ شیطان کا توڑ ہے، کیونکہ جو نماز پڑھتا ہے شیطان اس سے دور بھاگتا ہے۔ یہ بندے اور رب العزت کے درمیان سب سے مضبوط رشتہ ہے، کیونکہ جب کوئی نماز میں کھڑا ہوتا ہے وہ براہ راستہ اللہ تعالیٰ سے باتیں کر رہا ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا حساب لیا جائے گا۔ اگر نماز درست ہوئی تو باقی اعمال بھی درست ہوں گے، اور اگر نماز خراب ہوئی تو باقی اعمال بھی خراب ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز جنت کی کنجی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو تمہارا کیا خیال ہے کہ اگر تمہارے دروازے پر ایک نہر ہو اور تم اس میں روزانہ 5 مرتبہ غسل کرو تو کیا تمہارے جسموں پر کوئی میل باقی رہے گا؟ صحابہ اکرام نے عرض کیا، بالکل نہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہی حال 5 وقت کی نماز کا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، جیسے پانی میل کو دھو دیتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندہ اپنے رب کے سب سے قریب اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے میں ہوتا ہے، لہٰذا اس وقت زیادہ دعا کیا کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارے اور کفار کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے، جس نے اسے چھوڑ دیا اس نے کفر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نماز کا اہتمام کرتا ہے اس کا دین مکمل ہے، اور جو نماز کو ضائع کرتا ہے اس کا دین ادھورا ہے۔ جب انسان کو قبر میں رکھا جاتا ہے
تو اس کے ساتھ اس کے نیک اعمال ہوتے ہیں۔ اگر وہ نماز کا پابند تھا تو نماز اس کی حفاظت کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور نماز کو لازم پکڑو، کیونکہ یہ دل کی سختی کو دور کرتی ہے۔ جو شخص وضو کرے اور اچھے طریقے سے وضو کرے، پھر 2 رکعات اس طرح پڑھے کہ اس میں کوئی دنیاوی خیال نہ آئے، تو اس کے تمام پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ نماز مومن کی معراج ہے۔ جو شخص 5 وقت نماز پڑھتا ہے، قیامت کے دن اس کا چہرہ چمکتا ہے۔ بیٹھ کر نماز پڑھنے کا حکم۔ بیٹھ کر نماز پڑھنا جائز ہے، لیکن اس کی اجازت مخصوص حالات میں ہے۔ اگر کوئی شخص بیماری، بڑھاپے، کمزوری یا کسی ایسی جسمانی تکلیف میں مبتلا ہے جس کی وجہ سے کھڑے ہو کر نماز پڑھنا مشکل ہو، تو وہ بیٹھ کر نماز ادا کر سکتا ہے۔ اگر کھڑے ہونے کی بالکل طاقت نہ ہو تو مکمل بیٹھ کر نماز پڑھنا جائز ہے۔ اگر کچھ دیر کھڑے ہونے کی طاقت ہو تو جہاں تک ممکن ہو کھڑے ہو کر نماز پڑھنی چاہیے اور باقی حصے میں بیٹھ جانا چاہیے۔ نفلی نماز بیٹھ کر پڑھنا جائز ہے، چاہے انسان صحت مند ہو، لیکن کھڑے ہو کر پڑھنے کے مقابلے اس کا ثواب آدھا ہوگا۔ اگر کھڑے ہونے میں شدید تکلیف ہو تو بیٹھ کر نماز پڑھنا جائز ہے۔ اگر ممکن ہو تو زمین پر آلتی پالتی مار کر بیٹھیں اور رکوع و سجدہ عام طریقے سے کریں۔ اگر سجدہ کرنے میں دشواری ہو تو رکوع اور سجدے کے لیے اشارہ کریں۔ سجدہ رکوع سے زیادہ جھک کر کریں۔ اگر زمین پر بیٹھنا مشکل ہو تو کرسی پر بھی نماز ادا کی جا سکتی ہے، مگر سجدہ کرنے کے لیے سر کو نیچے جھکانا ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اللہ سے ڈرو جتنا تم سے ہو سکے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز کھڑے ہو کر پڑھو، اگر طاقت نہ ہو تو بیٹھ کر، اور اگر یہ بھی ممکن نہ ہو تو پہلو کے بل بیٹھ کر نماز پڑھو۔ تو بیٹھ کر نماز پڑھنا شرعاً جائز ہے، مگر اس وقت جب واقعی کوئی معقول عذر ہو۔ بغیر وجہ کے فجر نماز بیٹھ کر پڑھنا درست نہیں، لیکن نفل نماز بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، چاہے انسان صحت مند ہی کیوں نہ ہو۔ دعا ہے کہ رب العزت ہم سب کو 5 وقت کی نماز ادا کرنے کی توفیق اور طاقت عطا فرمائے، ہمیں صحت کاملہ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا آپ کی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہ مانگ سکے وہ بھی بن مانگے عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔